बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, नौजवानों, आप सबको मेरा प्यार भरा अकीदत भरा सलाम पहुँचे। इस दुआ के साथ कि आप जहाँ रहें अल्लाह की हिफाजत में रहें, अल्लाह की पनाह में रहें और खुश व खुर्रम रहें। वो एक बहुत मशहूर वाक़या है, वाक़या नहीं लतीफ़ा है, जिसमें वो एक बाप जिससे कुछ लोग लड़ने आए थे, तो वो बड़ी अपनी बहादुरी दिखाते होते बेटे को कहता है जा मेरी बंदूक ले आ। तो वो कहता है बेटा घर में सोटी नहीं और अब्बा कह रहे जाके बंदूक ले आ मेरी। और फिर इसकी मिसल यूँ बढ़ी कि घर में सोटी नहीं, मेरी बंदूक लाओ। यही हाल है गुंडापुर का, केपी का। अपने हस्पताल तक तो वो बना नहीं पा रहे, अपने स्कूल तक तो वो डेवलप कर नहीं पा रहे, BRT है क्या वो चला नहीं पा रहे, और वो तड़ी लगा रहा है कि PIA मुझे दे दो, हमें दे दो, हम चला लेंगे, हम 10 अरब से ज़्यादा पैसे देंगे आपको और हम चला के दिखाते हैं। मैंने इसी पे एक वीडियो पहले किया है कि ज़ाती तौर पर मैं सख्त खिलाफ हूँ PIA, जो कि पाकिस्तान की शान है, पाकिस्तान का निशान है, और जो कि दुनिया की बेहतरीन एयरलाइन थी, और अब उसका ये हाल है। तो या तो हुकूमत अपनी नाअहली माने कि हुकूमत इस काबिल नहीं है कि वो PIA को अपने पैरों पे खड़ा कर सके और इसे फिर दुनिया के मुकाबले में ला सके। दुनिया भर की एयरलाइंस, वो एयरलाइन जिन्हें पाकिस्तानियों ने ट्रेन किया था, वो कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी हैं। तो ये अपनी एयरलाइन को क्यों नहीं उनके मुकाबले में ला सकते। बस, और ऊपर से वो बढ़क मार रहा है, जबकि उसका मुतालबा होना चाहिए था। और इसके साथ साथ मेरा अपनी पार्टी के भी सरकर्दा रहनुमाओं से, स्पेशली चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर ममलकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब से पुरजोर अपील है कि इस कौमी असासे को, जो पाकिस्तान की शान है, किसी भी सूरत इसकी निजकारी न होने दी जाए। और जो उन्होंने एक बंदे ने 10 अरब की बोली लगाकर हमारे मुंह पर तमाचा मारा है, तो अब पाकिस्तानियों को चाहिए, पाकिस्तानी हुकूमत को चाहिए कि वो अपनी पूरी तरह एयरलाइन को अपने कदमों पे खड़ा करके दिखाएं दुनिया को। और इंशाल्लाह ये अपने खोया हुआ मकाम हासिल करेगी अगर उन जैसे ये जो चंद शरपसंद नासिर हैं, लंगर शैतान और उसके फॉलोअर, इनसे जैसे पाकिस्तानियों की जान छूटती है, ये किसी कोने खुड्डे में लगते हैं, तो इंशाल्लाह फिर हुकूमत भी, और मैं अपनी पार्टी की तरफ से भी उम्मीद रखता हूँ कि हुकूमत को सपोर्ट करे PIA को अपने कदमों पे खड़ा होने के। और ये हमारे इस कौमी असासे को फ़रोख्त करने से बचाने के बजाय टोटली रिजेक्ट कर दे और इसकी बेहतरी की तरफ तवज्जो दे। ये मेरी सिंपल सी बात थी, और कभी ना इसके सामने अगर कोई पहले पेश ही नहीं करना चाहिए, अगर किया जाता तो इसको सख्ती से मना कर दिया जाए इसकी निजकारी के। ये पीपल्स यूनिटी या जो भी उसमें यूनियन है, जितने मुलाजमीन हैं, उनकी भी दुआ है, और मैं उनकी दुआ अपनी दुआ के साथ शामिल करके आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं कि खुदारा इस कौमी विरसे को औने पौने दामों बेचने के बजाय अवाम पर रहम करें और इसको PIA को PIA बना कर दिखाएं। और उस गुंडापुर को या गंदापुर को उसकी औकात याद दिला दें कि तू अपनी BRT नहीं चला सका तो PIA चलाएगा। बढ़ के मारने की कोई हद होती है? इनका बड़कों से पे ही इनकी सियासत चल रही है। आज ये कर देंगे, कल वो कर देंगे, परसों पूरा पाकिस्तान बंद कर देंगे, इस्लामाबाद पर कब्जा कर लेंगे,
اور تم صحیح طرح بولنا تو سیکھ لو، تمہیں تو بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہے اور تم باتیں یہ کر رہے ہو کہ ہم یہ کر لیں گے، ہم وہ کر لیں گے، آپ کے بس میں کچھ نہیں ہے۔ اور ایک اور آخری بات جو پہلے بھی میں نے کی تھی، کسی بھی طرح ٹرمپ جیتے یا ہارے، ان کی پالیسی میں نہ فلسطین کے بارے میں کوئی فرق پڑے گا، بلکہ ان کی انٹرنیشنل پالیسی کے بارے میں بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور ٹرمپ کا جو وہ مشیر تھا صاحب کا، وہ اوپنلی کہہ گیا ہے کہ ٹرمپ اتنا فارغ ہوگا صدر امریکہ، جو جنگیں بند کروانے کے بجائے وہ عمران خان کے لیے اقتدار حاصل کر رہا ہے تاکہ پاکستانی دباؤ محسوس کر لیں۔ اس کا بڑا اچھا جواب دیا ہے پاکستانی پارلیمنٹیرین نے، جس کا مذاق کو یہ اڑایا ارشاد بھٹی نامی جیسے سو کال صحافیوں نے۔ اور ان صحافیوں پر بھی حکومت چیک رکھے، یہ مادر پدر آزاد ہیں، جو بولتے ہیں بولتے رہیں، جو بکواس کرتے ہیں کرتے رہیں۔ اگر اپنے حد میں رہ کر تنقید کرتے ہیں کریں، ورنہ ایک شیطان کو فرشتہ اور فرشتے کو شیطان ثابت کرنے میں اپنے ایڑی چوٹی کا زور لگانا ہے تو جائیں اپنے آقاؤں کے پاس چلے جائیں۔ اس حکومت کو بھی انہیں کہہ دینا چاہیے کہ ان پر یہاں رہنا تو اپنے اوقات میں رہو، ورنہ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ کوئی بات ہے، وہ جو شخص عبدالستاریدی کو قتل کی دھمکی دے سکتا ہے وہ کیا نہیں کر سکتا؟ اور اب وہ ساری امیدیں ٹرمپ سے لگائے بیٹھے ہیں، اور وہ جیتے ہارے الگ بات ہے۔ اور اب ایسے لوگ بھی ٹرمپ جنہیں پتہ نہیں کہ ٹرمپ کا پورا نام کیا ہوگا، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بہت اچھا بندہ ہے، پڑھے لکھے لوگ شامل ہیں۔ ٹرمپ اچھا بندہ ہے، وہ پاکستانی عمران خان ہے، پاکستانی امریکن ٹرمپ، پاکستانی ٹرمپ ہے، وہ امریکی عمران ہے، اور اس کے وہ اب انہیں اچھا لگنے لگ گیا ہے۔ اللہ ہی ان لوگوں کو ہدایت دے، ویسے تو مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آتی۔ جاؤ بیٹا میری بندوق لاؤ والا بھی کچھ سوچے، تیرے گھر سوٹی نہیں ہے تو بندوق منگا رہا ہے، یہ پھوکی تڑیاں کسی اور کو دیا کرے۔ حکومت ریاست اتنی کمزور نہیں ہے، اور جس طریقے سے 9 مئی کے واقعے کی کے ملزموں کو رہا کیا جا رہا ہے، اس پر حکومت کہے یا تو وہ غلط تھا، وہ بیانیہ بنایا گیا تھا، وہ بیانیہ شانی نہیں تھا، وہ حقیقی واقعہ ہے، ساری دنیا نے دیکھا ہے۔ کس حساب سے آپ ان کو اکاؤنٹیبل نہیں کر رہے، کیوں چھوڑے جا رہے ہیں؟ اس پر میں شدید احتجاج کرتا ہوں۔ اگر وہ بے گناہ ہیں تو پھر سارے بے گناہ ہیں، اگر واقعہ نہیں ہوا تو پھر حکومت معافی مانگے، ادروائز وہ لنگڑا شیطان معافی مانگے اور خود کو قصوروار قرار دے، اور آئندہ ایسے واقعات دہرانے کی اجازت دے، لیکن اسے پھر بھی ڈیو سزا ملنی چاہیے۔ یہ میرا حکومت سے 2-3 مطالبات تھے، امید ہے اس پہ حکومت ضرور غور کرے گی۔ بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے۔